बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। अमेरिका में रहने वाले तमाम मुसलमानों के लिए खतरे की घंटियां बज गई हैं, बल्कि यूं कह लीजिए कि मुसलमानों को निकालने का ऐलान कर दिया है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने। और इस वक्त क्या मुतालबा किया जा रहा है कि तमाम अपनी जो औरतें हैं, उसमें आपकी बहनें हैं, आपकी बेटियां हैं, आपकी बीवियां हैं, जो पर्दादार खवातीन वहां पे रहती हैं, उनको मगरबी लिबास पहनाओ, मगरबी तहजीब से जो है वो मगरबी तहजीब जो है वो अगर आप ज्वाइन नहीं करते तो चाहे आप पासपोर्ट होल्डर हैं, चाहे आप बिजनेसमैन हैं, कहीं से भी आप ताल्लुक रखते हैं, आपको अमेरिका छोड़ना पड़ेगा। इस वक्त क्या मामला चल रहे हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, अफगानिस्तान में 3 सूबों के अंदर बड़े टारगेट्स जो हैं उनको लॉक कर लिया गया है। किसी वक्त भी अमेरिका की जानिब से हमला किया जा सकता है। इसकी भी तफसीलात आप के साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मगरबी मुमालिक जहां जहां पे भी आप देखें तो मुसलमानों के ऊपर जो है वो अरसा हयात तंग किया जा रहा है। अब देखिए, जिस तरह से मगरबी ममालिक के अंदर इस वक्त रेसिज्म चल रहा है और जिस तरह से मुसलमानों को जो है वो तज़हीक का निशाना बनाया जा रहा है, ये नाज़रीन ये आज पहली मर्तबा नहीं हुआ, ये पहले भी होता रहा है। आपको याद होगा कि जब 9/11 हुआ तो उसके बाद पाकिस्तान समेत अफगानिस्तान और दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखें खुसूसन पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ा वो था और बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानियों को डिपोर्ट किया गया। और अब नाज़रीन, अफगानिस्तान के एक दहशतगर्द तंजीम से ताल्लुक़ रखने वाले एक इंतहा पसंद ने जब वहाँ पे हमला किया है तो उस हमले के बाद अफगानियों का दाखिला तो बंद हुआ ही है, लेकिन इसके साथ ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ बहुत बड़े बड़े अहकामात दे दिए हैं, जिसमें एक तो उन्होंने कहा जी कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज का जो है वो कोई भी बंदा उसके लिए वीजा जारी नहीं किया जाएगा। और साथ ही साथ ये कहा गया है कि जो लोग यहां पे रह रहे हैं अमेरिका के अंदर, उनमें से जो मगरबी तहजीब से मैच नहीं करेंगे उनकी शहरियत हम कैंसिल कर देंगे। यानी आपकी जो बेटियां हैं, जो वहां पे आप अच्छे मुस्तकबिल के लिए कोई 10 साल 20 साल पहले गए हैं लोग और इमिग्रेशन उन्होंने हासिल की, उनके पास अमेरिकन पासपोर्ट्स भी हैं, तो उनको जो है वो मुल्क से निकाल दिया जाएगा अगर उनकी खवातीन जो हैं वो मगरबी तहजीब के साथ मैच नहीं करेंगी तो उनको नहीं रखा जाएगा। यानी अब आपने वहां पे रहना है तो आपको बिल्कुल उसी तरह का लिबास पहनना पड़ेगा, उसी तरह के माहौल के अंदर, वैसी ही महफिल के अंदर आपको जाना पड़ेगा और इंडिविजुअल आप जो है वो चीजें, जो इंडिविजुअलिटी है मुसलमानों की, खुसूसन मैं मुसलमानों की बात करूंगा, बाकी तो आपको पता है कि अकोमोडेट उनके साथ करते ही हैं, लेकिन ये एक बड़ी और परेशान कुन खबर है वहां पे बसने वाले तमाम मुसलमानों के लिए। नाज़रीन, इस वक्त अमरीकी सदर ने कहा है कि जितने भी इलीगल या गैर कानूनी या फिर ओवरस्टे लोग हैं उन सबको तो फौरी तौर पे निकाला जा रहा है, लेकिन जो वहां पे रह रहे हैं और उनके पास लीगल डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, वो जॉब्स के ऊपर है या व्हाटएवर वो कर रहे हैं, उनको निकाल दिया जाएगा जो कि मगरबी तहजीब से हम आहंग नहीं होंगे, उनके मगरबी तहजीब के मुताबिक वो अपने आप को नहीं उन्होंने ढाला होगा। तो ये नाज़रीन बड़ी और अहम दिन खबर है, क्योंकि इस वक्त तकरीबन जो 5 करोड़ 30 लाख गैर मुल्की हैं वो अमेरिका के अंदर मुकीम है और इस वक्त अमेरिका ये समझता है कि ये हमारी इकोनॉमी के ऊपर बोझ है, जाके वो टैक्सेस भी उनको दे रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं जी कि ये हमारी जॉब्स के मसाइल अमेरिकन के लिए हैं, दीगर जो चीजें हैं वो काफी ज्यादा हमारे लिए मुश्किल होंगी, लिहाजा इन गैर कानूनी रहने वालों को निकाला जाए। दूसरी जानिब आप देखिए तो बरतानिया के अंदर जो कवानीन है उसमें भी बहुत बड़े लेवल पर चेंज कर दिया गया है, यानी इमिग्रेशन के मामलात को और फिर नए वीजे के हुसूल को मुश्किल से मुश्किल तरीन करार दिया जा रहा है। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर नाज़रीन जो बड़े अरसे से वहां पे लोग मुकीम है उनके लिए बहुत ज्यादा मुश्किलात जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन के लाखों की तादाद में पाकिस्तानी वहां पे मौजूद हैं जो कि एक फॉरेन रेमिटेंस जो है वो भेजते हैं पाकिस्तान के अंदर, और
اپنے بچوں کو وہیں پہ انہوں نے مطلب اسی تہذیب کے اندر پلے پڑے ہیں، لیکن ایک انڈیویجویلٹی ہوتی ہے وہ برقرار ہے وہاں پہ مسلمانوں کی. تو یہ چیزیں اس وقت وقوع پذیر ہو رہی ہیں. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے. امریکہ کے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ایف بی آئی کے چیف ہے انہوں نے کہا جی کہ ہم نے تمام تر چیزیں جو ہیں وہ لائن اپ کر لی ہیں، ہم نے تحقیقات کر لی ہیں، باقی تحقیقات ہم کر رہے ہیں، تو ہم جو ہے وہ چھوڑیں گے نہیں جو جہاں پہ ہمیں ملے گا. ایک تو انہیں جو ہے وہ سزا دی جائے گی، اور دوسرا جہاں پہ ان کی سہولت کار ہے ان کو ٹھوکا جائے گا. ناظرین خبر یہ آ رہی ہے، گارڈین کی خبر ہے. دی گارڈین نے لکھا ہے کہ اس وقت جو 3 بڑے صوبے ہیں اس میں افغانستان کے اندر، وہاں پہ اہم ترین ٹارگٹس کو اس وقت امریکہ نے لاک کر لیا ہے. کسی وقت بھی حملہ لانچ ہو سکتا ہے. اس میں ناظرین کابل ہے، اور اس کے ناظرین غزنی کا صوبہ ہے، اور اس کے علاوہ وہاں پہ جلال آباد کا ایریا ہے وہ ہے. تو ان ایریاز کے ارد گرد اور ان ایریاز کے درمیان جہاں پر بھی یہ ٹارگٹس ہیں، خصوصی ٹارگٹس، ان کو لاک کر کے تباہ کرنے کی اس وقت مکمل طور پہ تیاری ہے. امریکن ایئر فورس کس وقت کہاں سے نمودار ہو کے ان کے اوپر اٹیک کر دے گی اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس وقت پاکستان کے اندر بھی، چائنا کے اندر بھی ہائی الرٹ ہے، بہت زیادہ ہائی الرٹ ہے، کیونکہ دشمن جو ہے وہ اس وقت پاکستان کے اوپر تابڑتوڑ دہشت گردانہ اٹیک تو کر رہا ہے. سرحد پار سے آنے والوں کو تو روکا جا سکتا ہے، لیکن جو سرحد کے اندر موجود ہیں ان کے خلاف کارروائی کا سلسلہ جاری ہے. ناظرین افغانستان کے جو عوام ہے ان کی بیچاروں کی قسمت بڑی خراب ہے، کہ چاہے وہ اشرف غنی حکومت ہے تو وہ بھی اس نے بھی ہوسٹ کیا آنے والے جو انٹرنیشنل جیسے امریکہ ہے، ناٹو ہے، اس کو انہوں نے 20 سال تک وہاں پہ رکھا اور اپنا جو ہے وہ پہیہ چلاتے رہے. اب افغان طالبان ہیں تو یہ بھی اپنا صرف جو معیشت کا پہیہ چلانے کے لیے، اپنی جیبیں ڈالروں سے بھرنے کے لیے بھارت کی گود میں بیٹھے ہیں، اور ان کی گود میں بیٹھ کر انہوں نے ایسی سنگین غلطیاں کی ہیں جو اب ایک بار پھر افغانستان کی عوام کے لیے بہت بڑی مصیبت بننے جا رہی ہیں. اور اس میں ڈیفینیٹلی جب حملہ ہوگا تو اس کے بعد اس کا ذمہ دار کس کو قرار دینا ہے؟ انہوں نے کہنا جی آج آ کے پاکستان سے حملے کیے گئے، جو پہلے بھی یہ پاکستان کے اوپر حملے پاکستان نے نہیں کیے، انہوں نے پاکستان کے اوپر الزامات لگانے شروع کر دیے. حالانکہ روزانہ کی بنیاد پہ آپ دیکھیں کہ گزشتہ 20 سالوں سے، بلکہ آپ جو کہہ لیں کہ 22 سال سے پاکستان کے اوپر حملے افغانستان سے ہو رہے ہیں، اور پاکستان احتجاج بھی کر رہا ہے، پاکستان انہیں سمجھا بھی رہا ہے، پاکستان نے ان کو جوتے بھی مار کے سمجھایا ہے، لیکن یہ لاتوں کے بھوت ہیں، یہ باتوں سے بالکل بھی باز نہیں آتے، نہ ہی ان باتوں کی سمجھ آتی ہے ان کو، تو ان کو پھر اسی طریقے سے سمجھانے کی ضرورت ہے. بہرحال اب معاملات جو ہیں وہ امریکنز کے ہیں، اور امریکہ پھر ڈیفینیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے ان کے ساتھ ٹریٹ کرے گا. کسی وقت بھی ڈرون اٹیک ہوتے ہیں یا پھر ایئر فورس جو ہے اٹیک کرتی ہے یا میزائل حملے ہوتے ہیں، نقصان ڈیفینیٹلی پبلک کا ہوگا، اور اس کا کریڈٹ ڈیفینیٹلی اس افغان طالبان کی انتہا پسند حکومت کو جاتا ہے کہ جن کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے ایک بار پھر افغانستان کے اندر خانہ جنگی شروع ہونے جا رہی ہے. باہر سے آنے والی قوتیں دوبارہ سے جو ہے وہاں پہ اپنے قدم جمانے کی کوشش کرے گی. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.